हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर के अंदर मैं हेमिंगवे के फेमस नावल द ओल्ड मैन एंड द सी की समरी आपके सामने रखूँगा। हेमिंगवे ने ये नावल 1752 के अंदर लिखा और ये नावल इसके फेम का बायस बना और इसी की वजह से हेमिंगवे को लिटरेचर का नोबेल प्राइज़ मिला। द ओल्ड मैन एंड द सी एक बूढ़े सेंटियागो की स्टोरी है जो कि क्यूबा का रहने वाला था और बीइंग अ प्रोफेशन ही वाज अ फिशरमैन। वो अपना गुजर बसर साथ वाले समंदर में जाके फ़िश वगैरह पकड़ के किया करता था। तो यहाँ पे जब स्टोरी हमारे सामने बयान की जाती है तो ये बताया जाता है कि सेंटियागो को 84 डेज़ हो चुके थे कि उसने कोई भी फ़िश नहीं पकड़ी थी और उसके साथ वाले जो फिशरमैन थे वो उसके बारे में ये कहा करते थे कि ये जो ना बहुत ही बदकिस्मत किस्म का इंसान है, बल्कि ज़्यादा बदकिस्मती की जो एक्सट्रीम चीज़ है जिसमें एक बदकिस्मत इंसान को सलाव कहा जाता है, तो सेंटियागो एक सलाव है। शुरू के कुछ दिनों में सेंटियागो के साथ एक छोटा सा लड़का जिसका नाम मैनोलिन था वो फिशिंग के लिए उसके साथ जाया करता था। बट जब कुछ दिन सेंटियागो के हाथ में कोई बड़ी फ़िश ना आई तो मैनोलिन के पेरेंट्स ने उसे उस बोट से हटा दिया और किसी और खुशकिस्मत बोट पे भेज दिया ताकि वहाँ पे वो फिशिंग कर सके और कुछ ना कुछ सीख लिखे। लेकिन यहाँ पे ये बताया जाता है कि मैनोलिन की फिर भी अपने एक टीचर जो द ओल्ड मैन था उसके साथ मोहब्बत आपको नज़र आती है और उसके खाने पीने का बंदोबस्त भी करता है। जब ये नावल स्टार्ट होता है तो हमें ये बताया जाता है कि 85th डे वाले दिन सुबह सवेरे मैनोलिन उसके लिए कुछ खाने के लिए चीज़ें लाता है और उस फिशिंग के लिए उसके लिए सरडाइन जो है ना फ़िश भी लेके आता है ताकि एज अ बेट उनको यूज़ किया जा सके। 85th डे के ऊपर ये इंसान जिसका नाम सेंटियागो था उसके बारे में हेमिंगवे कहता है कि उसके हाथ जो है ना बूढ़े हो चुके थे, उसके हाथों के ऊपर ज़ख्म थे, उसके मुंह के ऊपर झुर्रियाँ थी, उसके बाल सफ़ेद हो चुके थे, लेकिन उसकी आंखों के अंदर आपको एक करज नज़र आती थी, उसके अंदर एक हौसला नज़र आता था, उसके अंदर आपको एक उम्मीद नज़र आती थी। तो यही हौसला यही उम्मीद लेके सेंटियागो समंदर की तरफ निकलता है कि मैं आज एक बड़ी फ़िशें पकड़ के लेके आऊँगा। तो उस दिन सफ़र अपना वो शुरू कर देता है कि मैं कहीं पे जाके जो है बड़ी फ़िश पकड़ूंगा और जिस जगह पे उसको मुनासिब लगता है वहाँ पे जाके वो 4 डोरों के साथ बेट लगा के समंदर के अंदर फेंक देता है। इंतज़ार करना शुरू कर देता है। इस दौरान उसे एक छोटी सी मछली भी मिलती है, वो उसको इस वजह से रख लेता है कि ये मेरे खाने के लिए काम आएगी। बट कुछ देर के बाद उसे एक कॉर्ड के ऊपर जिसके साथ उसने बेट लगाया हुआ था, जिसको आप कुंडी भी कहते हैं, वो उसके अंदर उसको मूवमेंट होना फील हुई। उसने जब उसको पकड़ के देखा तो उसको पता चल गया कि इस कॉर्ड के साथ जो बेट उसने आगे लगाया हुआ है उसके साथ एक फ़िश जो है वो कैच हो चुकी है, वो उसके अंदर फंस चुकी है और उसकी पावर से उसने इससे अंदाज़ा लगाया कि ये कोई बड़ी फ़िश है। आपको पता होना चाहिए कि जिन लोग फिशिंग करते हैं ये ऐसा कांटा लगा के जब आप हाथ में पकड़ते हैं तो आपको वहाँ पे ये कॉर्ड का प्रेशर फील हो जाता है कि कोई बड़ी फ़िश है या छोटी फ़िश है। स्टार्ट में सेंटियागो उस फिश को बाहर लाने की कोशिश करता है, बट वो देखता है कि ये जो कोई पावरफुल फ़िश है, कोई बड़ी फ़िश है जिसको बाहर लाना भी मुमकिन नहीं है। तो फिर वो क्या करता है कि अपने जो कॉर्ड था उसकी जो थी उसको ऐसे ही ढीला छोड़ देता है ताकि फ़िश जो है ना जहाँ पे जाना चाहती है उस तरफ वो जाती रहे और सेंटियागो द ओल्ड मैन जो है अपनी बोट को उसके रहमो करम पे छोड़ देता है और जहाँ जब वो फ़िश जाती है वो उसके साथ साथ बोट मूव करती रहती है। अगले दिन एक दफ़ा आके वही जो फ़िश है जो वहाँ पे इसके कांटे के साथ फंसी हुई थी वो समंदर की सतह के ऊपर आती है और एक जंप करता है और बूढ़ा आदमी उस फ़िश को देख के हैरान हो जाता है कि दैट वाज अ वेरी बिग फ़िश। और उस फ़िश का नाम मार्लिन था। मार्लिन फ़िश एक फ़िश की एक टाइप है जो कि जिसके बारे में आप वैसे भी सर्च करके देख सकते हैं कि मार्लिन कौन सी होती है। तो वो एक मार्लिन मछली थी और बूढ़ा आदमी कहता है मुझे लगता है कि ये फ़िश मुझे अपना जलवा दिखाने के लिए आई थी। तो उसके बाद वो फ़िश गायब हो जाती है। ये ट्राई करता रहता है कि इस फ़िश को पकड़ ले, ये कहता रहता है कि मैं कभी हिम्मत नहीं हारूंगा, मैं एक दिन तुम्हें जो है यहाँ से निकाल के छोड़ूंगा। इवन के दुआएं करता है, मैरी से दुआएं करता है, अल्लाह से दुआएं करता है कि जनाब कि ये जो फ़िश है बड़ी फ़िश इसको मार दें और मैं इसको बाहर निकालने में कामयाब हो जाऊँ। ये बूढ़ा आदमी जिसके अंदर ताकत नहीं थी बट उसके अंदर हौसला था, वो उस फ़िश के साथ उसी तरह लड़ रहा था। करते करते
تیسرا دن آ جاتا ہے اور تیسرے دن صبح وہ فش جو ہے نا اس کو ایسے فیل ہوتا ہے کہ یہ فش اب تھک چکی ہے، تو وہ اس کو کھینچ کے اپنی بوٹ کے نزدیک لاتا ہے اور بوٹ کے نزدیک لا کے اپنے ہاتھ پون کے ساتھ ایک ہوتا ہے نیزہ ٹائپ ان کا ہوتا ہے جس کے ساتھ فش کو کل کیا جاتا ہے، اس کے ساتھ اس مارلن کو وہ مار دیتا ہے. اینڈ دیٹ واز اے بگ اچیومنٹ فار دیٹ اولڈ مین. اولڈ مین اس کامیابی کے اوپر بڑا خوش ہوتا ہے اور پھر وہ اپنا سفر واپسی کا شروع کر دیتا ہے اور اپنی بوٹ کے ساتھ مارلن کو لگا کے چلنا شروع ہو جاتا ہے. بٹ بدقسمتی ایک گھنٹے کے بعد ایک بگ ماکو شارک جو کہ ایک خطرناک قسم کی شارک سمجھی جاتی ہے، وہ اسی بلڈ کی خوشبو کو سینس کرتے ہوئے اسی بوٹ کے پیچھے پیچھے آ جاتی ہے اور اس ڈیڈ مارلن کے اوپر اٹیک کر دیتی ہے. یہ بوڑھا آدمی جب وہ اس چیز کو دیکھتا ہے جی کہ یہ تو میری چیز ہے، یہ لینے لگی ہے، تو وہ کیا کرتا ہے ہارپون کے ساتھ اس کے اوپر اٹیک کرتا ہے، اس کو مارنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو مار بھی دیتا ہے، بٹ اس کا ہارپون بھی جو ہے اس کے ساتھ چلا جاتا ہے اور وہ ماکو شارک جو ہے اس کے گوشت کا کافی سارا حصہ بھی کھا جاتی ہے. اسی طرح پھر بھی بوڑھے کا سفر جو ہے دا اولڈ مین کا جو سفر ہے واپسی کا وہ جاری رہتا ہے اور آفٹر 2 hours 2 more sharks attack on that big fish. ان 2 شارکس نے کیا کیا کہ تقریباً 2 گھنٹے کے بعد دوبارہ جو ہے مارلن کے اوپر اٹیک شروع کیا، بٹ اس وقت بوڑھا پھر جو ہے نا ان کے خلاف لڑنے کے لیے تیار ہو گیا کیونکہ وہ ایک باہمت انسان تھا. وہ بوڑھا بھوک پیاس ہونے کے باوجود بھی ایک ہمت سے کام لے رہا تھا. تو اس نے کیا کیا کہ اپنے جو اور تھا جس کو چپو کہتے ہیں بورڈ کے ساتھ لگا ہوتا ہے، اس کے آگے ایک نائف لگا کے باندھ دیتا ہے اور اس کے ساتھ ان کو کیا کرتا ہے مارنے کی کوشش کرتا ہے. وہ کوشش تو کرتا رہتا ہے بٹ وہ جو شارکس ہے اس کا کافی سارا گوشت مارلن کا کھا لیتے ہیں اور اسی دوران جو ہے اس کا وہ جو نائف ہے وہ بھی ٹوٹ جاتا ہے اور وہ بھی جو ہے وہ سی کی نظر ہو جاتا ہے. یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کافی سارا جو گوشت تھا مارلن کا وہ شارکس کھا چکی تھی. کرتے کراتے یہ سارا جو سین چل رہا ہے، یہ جو واپسی کا سین چل رہا ہے، یہ رات کا سین چل رہا ہے اور اسی دوران ایک اسکول آف فش، مطلب ایک فش کا غول، اور جو فش تھی ایکچولی شارکس تھی جو کہ کیا کرتی ہیں میٹ کو پسند کرتی ہیں، وہ اس بگ مارلن کے اوپر اٹیک کر دیتی ہیں اور اس کا سارا گوشت جو ہے وہ چٹ کر جاتی ہیں. لیکن دا اولڈ مین اپنا سفر واپسی کا پھر بھی جاری رہتا ہے. اس نے تو اپنی کوششیں کی، اس نے ڈنڈے مار کے اپنی مارلن کو بچانے کی کوشش کی جو کہ اس کی بہت بڑی اچیومنٹ تھی، بٹ شارکس نے جو ہے اس کے ساتھ اچھا نہیں کیا اور اس کا جو شکار تھا بہت بڑا ایک شکار تھا اس کو انہوں نے کیا کر لیا، کھا لیا. پھر بتایا جاتا ہے کہ لاسٹ پہ بھی جو بچہ کچا اس کے اوپر ہڈیوں کے اوپر جو تھوڑا سا بھی گوشت تھا وہ بھی جو ہے نا جاتے جاتے مچھلیوں نے وہ ہے کھا لیا. دا اولڈ مین سینٹیاگو بوٹ کو ہاربر کے اوپر روکتا ہے، وہاں پہ اس سے اترتا ہے اور پیچھے دیکھتا ہے کہ اسی طرح جو ایک بڑی فش تھی مارلن جس کو اس نے مارا تھا، بڑی انکریج سے بڑے حوصلے سے مارا تھا، ابھی صرف اس کا وہاں پہ ڈھانچہ جو ہے نا وہ اس باہر نظر آ رہا تھا، اس کی ٹیل جو ہے نا وہاں سے باہر نظر آ رہی تھی. یہ انسان اولڈ مین جس نے کافی زیادہ کوشش کر کے 3 دن اس فش کے ساتھ لڑ کے اس کو پکڑا تھا، اس کو شارکس نے کھا لیا تھا. بٹ پھر بھی یہ بوڑھا جو ہے نا ایک اپٹومسٹک قسم کا انسان تھا، وہ امید لے کے جا کے کاٹیج کے اندر چلا جاتا ہے، وہاں پہ آرام کرنا شروع کر دیتا ہے. تو یہ ایک بوڑھے آدمی کی، اولڈ مین سینٹیاگو کی سٹوری ہے جو کہ ایک کوشش کرتا ہے. سب سے پہلے تو وہ نا امید نہیں ہوتا، ایون کہ 85th ڈے کے اوپر بھی جو ہے نا فش پکڑنے کی کوشش کرتا ہے اور اس میں وہ کامیاب ہوتا ہے اور اس کو کامیاب ہونے کے بعد بھی جو کیا کرتے ہیں مختلف شارک جو ہے نا اس کے جو شکار تھا اس کو کھا لیتی ہیں. اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس کی سبق کی سمجھ آ گئی ہوگی، ناول کی جو بریف سمری ہے اس کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آپ کا اس ناول کے ریلیٹڈ کوئی اور کوشچن ہے، آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور کومنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں لکھیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو دوسروں کی زندگیوں میں آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ نگہبان.